अस्सलामुअलैकुम, आप देख रही हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल। मैं हूं आपके साथ शुमाइल आयशा। नाज़रीन, सानह 9 मई को कल 1 साल मुकम्मल हो जाएगा और 9 मई एक ऐसा दिन है जिसे हमेशा याद रखा जाएगा, जिसने मुल्क की सियासत का रुख ही मोड़ दिया। इसी दिन की मुनासबत से कल विफाकी काबीना का एक खुसूसी इजलास भी तलब किया गया है, जिसमें वज़ीर आज़म सानह 9 मई पर खुसूसी पैगाम देंगे। 9 मई की मजम्मत की जाएगी और इजहार यकजहती किया जाएगा पाक फौज के साथ, और 9 मई को स्याह दिन करार दिया जाएगा। और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी 9 मई के हवाले से ये कहा है कि 9 मई की ज़्यादातर वीडियोज़ PTI ने खुद फखरिया अंदाज में बनाई। उस दिन की जो वीडियोस थी, जो सबूत थे, वो आया है सब पर। सबको मालूम है कि उस दिन कौन कौन इन तमाम वाकयात में मुलव्विस था। जबकि दूसरी जानिब अगर हम PTI की बात करते हैं तो PTI की जानिब से एक बार फिर सानह 9 मई के हवाले से जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालिबा दोहराया गया है। बैरिस्टर गौहर की जानिब से ये कहा गया है और ऐलान किया गया है कि कल पुरअमन एहतजाज किया जाएगा, और उन्होंने ये भी मुतालिबा किया है कि 9 मई की जो CCTV फुटेजेस हैं वो भी सामने लाई जाएं। फिर बड़े अहम रहनुमा इन वाकयात के बाद PTI को छोड़कर चले गए और उनकी जो क़यादत है वो कैद में है। आज तक PTI में इख्तलाफात का सिलसिला जारी है। 9 मई के बाद से लेकर आज तक PTI ने बेइंतहा पाबंदियों का और मसाइल का सामना किया है। आज भी ये खबर आ रही है कि जो शेर अफजल मरवत हैं, उनके पार्टी से इख्तलाफात अब खुलकर सामने आ गए हैं। उन्होंने नाम लिया है उमर अयूब का और शिबली फराज का। उनका ये कहना है कि ये दोनों रहनुमा ऐसे हैं जो कि उन्हें तंग कर रही हैं, उन्हें बानी PTI से मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही है, और चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जो नाम उनका आ रहा था पहले, इन्हीं की जो मशवरे थे उनका नाम यहाँ से हटाया गया। तो अब एक मौक़िफ़ ये भी आ रहा है ज़राए की जानिब से कि बानी PTI ने खुद शेर अफजल मरवत से मिलने से इनकार कर दिया है। तो इसकी क्या हकीकत है, PTI के अंदर इख्तलाफात क्या हैं, और सानह 9 मई के बाद से PTI के तर्ज़ सियासत में क्या कोई तब्दीली आई है, क्या गलतियां तहरीक इंसाफ ने की, उन गलतियों से क्या सीखा। फिर कल हमने ये भी देखा कि DG ISPR की जानिब से बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी। उसके बाद क्या तहरीक इंसाफ कुछ तब्दीली का सोच रही है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इसके अलावा नून लीग की हुकूमत जब से आई है तो कोशिशें ये की जा रही हैं कि सबको जोड़ कर रखा जाए, मुल्क की मईशत को संभाला जाए। वो मईशत जो पटरी से उतर गई थी उसे वापस लाने के लिए मुख्तलिफ इकदाम किए जा रहे हैं, और इन तमाम में अच्छी खबर यह है कि सऊदी अरब हमारे साथ खड़ा हुआ है। अगले हफ्ते सऊदी वली अहद का दौरा पाकिस्तान भी मुतवक्के है। इस हवाले से भरपूर तैयारियां भी हो रही हैं। अभी 2 से 3 दिन पहले सऊदी वफ्द भी पाकिस्तान का दौरा करके गया है, बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं। इसके अलावा अमरीका ने भी सऊदी वली अहद के दौरे पाकिस्तान की हिमायत की है, लेकिन इन तमाम जो इकदाम हो रहे हैं उसके बावजूद जो एक अवाम के मसाइल हैं वो अपनी जगह बरकरार हैं। आज भी हमने देखा कि बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ है, महंगाई बढ़ती चली जा रही है। तो जो हुकूमत के मुआशी इकदाम हैं, क्या वो आवाम को रिलीफ दे पाएंगे, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ आज हमने ये भी देखा कि लाहौर का माहौल खासा गर्म रहा और वकला की जानिब से एहतजाज किया गया। अदालतों की मुंतकली और साथियों के खिलाफ जो मुकदमात दर्ज हुए हैं उस पर वकला ने आज एहतजाज किया। फिर पुलिस ने शेलिंग की और वहाँ से वकला मुंतशिर हो गए। कल वकला की जानिब से हड़ताल का ऐलान भी किया गया है। तो इस मामले को किस तरह से हल किया जाना चाहिए था और क्या हर मसले का हल अब सड़कों पर ही निकाला जाएगा, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। तो एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल होंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कल सानह 9 मई को 1 साल मुकम्मल हो जाएगा, और जैसे कि हमने बात की कि सानह 9 मई पे जो हमने वाक़या देखे, जिस तरह से शहदा की जो मज़ारात थे उनकी तौहीन की गई और जो वीडियोस सामने आई हमारी तनसीबात पर जो हमले किए गए, यकीनन इस दिन को भुलाया नहीं जा सकेगा और ये हमारी तारीख में एक स्याह दिन के तौर पर हमेशा याद रखा जाएगा। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। डॉक्टर सईद इलाही साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार, हमारे साथ मौजूद हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया। नजमी आलम साहब, पीपल्स पार्टी के रहनुमा, हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया। इसके अलावा शौकत बस्सा साहब और अली गौहर बलोच भी आगे जाकर हमें ज्वाइन करेंगे। मैं आप तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। सबसे पहले नजमी आलम साहब, 9 मई के सानहे पर पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है? कल 1 साल मुकम्मल हो जाएगा, ऐसे अनासिर को सजाएं मिलना और मुस्तकबिल में ऐसा ना हो, इसके लिए आप क्या समझते हैं, क्या होना चाहिए? पीपल्स पार्टी का दहशतगर्दी के खिलाफ एक बिल्कुल क्लियर मौक़िफ़ है।
کہ دہشت گردی ہمیں ایکسیپٹ نہیں ہے. ہم ڈیموکریٹک لوگ ہیں, ہر ایک کو حق ہے کہ وہ احتجاج کرے. ہم نے بھی کیے ہیں احتجاج, مظاہرے بھی کیے ہیں, ہڑتالیں بھی کی ہیں, ہر چیز کی ہے, اپنے جمہوری حق استعمال کیا ہے, لیکن ہم نے اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے. ہم نے کبھی اس کو پاکستانی اداروں کے خلاف یا پرتشدد واقعات پہ ہم کبھی نہیں گئے. ہم نے تو ایوب خان کے دور سے جدوجہد کی وہ دیکھا, ضیاء الحق کا دور دیکھا, یحییٰ خان کا دیکھا, مشرف کا دیکھا, سب کے خلاف. لیکن اس کے ایک اصول ضابطے تھے جمہوری طریقے سے. یہ جو ہوا ہے 9 مئی کو, میں اس کو کسی طرح بھی ان دہشت گرد واقعات کا جس سے ہم شکار ہیں, جس میں سب سے پہلے FCS کا ذکر کروں گا جہاں ہمارے بچوں کو مار دیا گیا, کبھی دھماکے کر کے ہمارے فوجی جوانوں کو شہید کر دیا جاتا ہے, عام لوگ مرتے ہیں. یہ کوئی اس سے الگ واقعہ نہیں ہے. یہ اسی طرح کی کچھ سوچ ہے جو یہ کہتی ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے, باقی تم سب غلط ہو, نہیں مانو گے تو ہم تمہارے خلاف کریں گے. تو یہ ان دہشت گردی کے واقعات کے ساتھ ہی میں اس کو جوڑوں گا. اس کو جب بھی پاکستان کی تاریخ میں دہشت گردی کے واقعات کا ذکر ہوگا ماضی میں یا مستقبل میں, تو اس واقعے کو بھی اس سے الگ کر کے نہیں دے جگہ ہے. اور یہ ہم بالکل کلیئر ہیں کہ اس قسم کی دہشت گردی کے واقعے کے بعد اگر اس کے کرنے والوں کا احتساب نہیں ہوگا تو آپ ایک دروازہ کھول دیں گے. کل ہم اٹھیں گے, ہمارے ورکر اٹھیں, پیپلز پارٹی کی کسی بات پر ناراض ہو کے آگ لگا دیں, اس کو کر دیں, اور پھر کہیں کہ جی اب وہ ہو گیا واقعہ. یہی احتساب کیسا دیکھا, احتساب جو آپ دیکھ رہے ہیں ہو رہا ہے اس طرح سے ہو رہا ہے جس طرح سے ہونا چاہیے؟ میں بہت سی جگہوں پہ میں اختلاف بھی کرتا ہوں. ان کے جو فیصلے آئے ہیں کچھ ایسے کہ لگا کہ بڑی جلدی میں آ گئے, لیکن میں 9 مئی کو باقی اور تمام واقعات سے الگ رکھوں گا. میں 190 ملین پاؤنڈ نکاح وغیرہ یہ سب اپنی جگہ ہے, لیکن 9 مئی ان سب سے الگ ہے. اس کے ساتھ نہ ملائیں ان کو. یہ ایک ایسا بڑا جرم ہوا ہے پاکستان میں کہ جس کے کرنے والوں کو, اس کو اکسانے والوں کو, دیکھیں باہر کے ملکوں میں کورٹیں کبھی کبھی جب کسی کو سزا دیتی ہیں تو سرکمسٹانشل ایویڈنس بھی دیکھتی ہیں. تو یہ آپ کو وہ ہر چیز دیکھنی ہوگی کہ کس نے کیا بات کی جس کی وجہ سے لوگوں کے اندر یہ پرووک ہوئے, اشتعال آیا, ان کو کس طرح سے کیا گیا. کل بھی میں بہت ساری ویڈیوز ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, کیا ڈاکٹر یاسمین راشد گاڑی کی چھت پہ بیٹھی ہوئی, ہم کور کمانڈر ہاؤس جا رہے ہیں. یہ کوئی جھٹلا نہیں سکتا ہے کوئی, ان کو سب نے دیکھا ہے. یہاں میرے شہر کی وہ بس کو جلایا جنہوں نے شاہراہ فیصل پہ, اتنی قیمتی بسوں کو, سب نے دیکھا ہے. اس کا بھرپور احتساب ہونا چاہیے. پی ٹی آئی کے رہنما شوکت بسرا صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. شوکت صاحب آپ کا بہت شکریہ. شوکت صاحب, کل پرامن احتجاج کا بھی کہا گیا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے, آپ کیا سمجھتے ہیں سانحہ 9 مئی سے پہلے والی پی ٹی آئی اور آج کی پی ٹی آئی میں کیا تبدیلی آپ سمجھتے ہیں کہ آئی ہے؟ اور وہی بات جو ہم کر رہے ہیں کہ جو ویڈیوز ہیں جو باقاعدہ سامنے آئی ہیں اس کی کس طرح سے تردید کی جا سکتی ہے 9 مئی کو جو کچھ ہوا تھا؟ اچھا, سانحہ 9 مئی کو سال ہو گیا اور اس کی مذمت عمران خان سے لے کر تحریک انصاف کے لوگوں نے کی, میں نے خود کی. لیکن 1 سال گزرنے کے باوجود کیا ہوا؟ کون سے حقائق, کون سی شہادت؟ آپ نے کہا کہ ویڈیوز ہیں, ہم نے بھی ویڈیوز دیکھی ہیں. کیا احتجاج کرنا کسی کا حق نہیں ہے؟ کیا آئین حق نہیں دیتا آپ کو احتجاج کرنے کا, پرامن احتجاج کرنے کا؟ ہاں, ہمارا موقف اس پہ کیا ہے کہ کچھ لوگ جنہوں نے ایک لمٹ کراس کی, اگر وہ کہیں کور کمانڈر ہاؤس کے گھر گئے ہیں, داخل ہوئے ہیں, یا کچھ جی ایچ کیو کے سامنے گئے ہیں, یا شہداء کے انہوں نے بے حرمتی کی ہے, آپ کیجیے کاروائی. ہمیں بتایا گیا کہ 120 لوگ پکڑے ہوئے ہیں جو 9 مئی کے سانحے میں ملوث تھے. آج میں خود ادنا وکیل بھی ہوں, آج تک 1 سال گزرنے کے باوجود ہمیں نہیں پتا کہ ان کے خلاف کون سی شہادت ہے. آج تک چلان عدالتوں میں نہیں گیا. ہاں, یہ ضرور ہوا کہ 9 مئی کو بہانہ بنا کر ایک فاسٹ فلیگ جو آپریشن تھا, ہم کیوں کہتے ہیں کہ اگر 120 لوگ موجود تھے تو مجھے بتائیے پورے پاکستان میں جو پی ٹی آئی کے الیکشن لڑنے والے تھے, جو پی ٹی آئی کے ووٹرز تھے, سپورٹرز تھے, ان کے ایف آئی آر ان کے اوپر کیوں درج ہوئی؟ اس کو پارٹی توڑنے کے لیے استعمال کیوں کیا گیا؟ آج بھی
9 मई को बहाना बनाकर हमारे खिलाफ साजिशें हो रही हैं। आज भी हमें हमारा जो मैंडेट था, जो हम इलेक्शन जीते थे, उसको भी 9 मई की नजर कर दिया गया। हम तो बार बार कहते हैं कि 9 मई बहाना था, और खास तौर पर DGI की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो हम क्लियरली कह सकते हैं कि 9 मई बहाना था। असल में इमरान खान और तहरीक इंसाफ को जाना था। हम बार बार कहते हैं अगर आपके पास सबूत है तो बनाए जुडिशियल कमीशन, उसको लाइव दिखाए पूरी कौम को। सुप्रीम कोर्ट के जजेस पे, शुमाइला सुने मेरी बात, हाँ जी, सुप्रीम कोर्ट के जजेस पे मुश्तमिल एक फुल कोर्ट बनाए, लाइव प्रोसीडिंग दिखाएं। और हम तो बार बार कहते हैं कि CCTV फुटेज किधर है, हमें बताया जाता है वो गुम हो गई है। तो CCTV फुटेज कौन उतार सकता है? लेकिन जो फुटेजेस हैं वो तो हैं, CCTV फुटेजेस का, हाँ। हम कब कहते नहीं है। लेकिन शौकत साहब, शहरयार आफरीदी, यास्मीन राशिद, मुराद सईद, ऑडियोज हैं, वीडियोज हैं, और आप कुछ लोगों का जो नाम ले रहे हैं कि कुछ लोगों ने ये किया है, तो वो कुछ लोग कौन थे फिर? बिल्कुल उनका तहरीक इंसाफ से ताल्लुक ना। हमने बताया गया कि 120 लोग हैं। हमने ये बताया है कि 120 लोग हैं जो पकड़े हुए हैं हमारे पास, जो GHQ में जिन्होंने किया, जिन्होंने कोर कमांडर हाउस पे गए, जिन्होंने शोधा पे वहां पर किया। हमें 120 लोग बताए जा रहे हैं। क्या आपके पास उनकी लिस्ट मौजूद है? मैं आपको क्या कह रहा हूँ कि यहाँ पे क्या हुआ, इसको बहाना बनाकर शौकत बसरा अब आपके सामने बैठा हूँ मैं तो 9 मई को अपने हल्के बावल न कर देता। मेरे पे 25 FIR हैं। सनम जावेद, डॉक्टर यास्मीन राशिद, आलिया हमजा, ये 4:50 9 मई को कोर्ट कमांडर हाउस के सामने है। 4:55 पे वो रायगंज रोड पे हैं, और फिर 4:60 पर 5 मिनट पूरे वो पहुंच जाती हैं मियां वाली। बात ये है, आपके पास सबूत है। हम तो खुद कहते हैं ना, कौन कहता है ये? हमें नहीं पता कि जुडिशियल कमीशन बनेगा तो क्या होगा। हम क्यों कहते हैं कि आप जुडिशियल कमीशन बना के पूरी कौम को दिखा दें कि भाई ये लोग थे जो अंदर दाखिल हुए हैं, ये हमारे पास सबूत मौजूद है, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन ये नहीं करेंगे। इसलिए नहीं करेंगे कि इसको बहाना बनाकर आज भी तहरीक इंसाफ के खिलाफ जाली कार्रवाइयां हो रही हैं, हमारे खिलाफ FIR दर्ज हो रही हैं। आप मुझे ये बताइए कि आज से हफ्ता पहले हमने पुरअमन एहतजाज किया, क्यों हमारे घरों में दाखिल हुए, क्यों हमारे घर तोड़े गए? क्या 9 मई हुआ था उस दिन? और उसके बाद आज भी शुमाइला, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ कि 9 मई सुनते हुए कान पक गए हम सबके। और भाई 9 मई में जो लोग मुलव्वस हैं उनको दे। ठीक है कि 1 साल हो गया। अच्छा, 1 साल हो गया, किसी अदालत में चलान तक नहीं गया। सही है। तो बार बार मैं ये कह रहा हूँ, कल DGI ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो उनको नहीं करनी चाहिए। अच्छा शौकत साहब, यहाँ पर एक सवाल पैदा हो रहा है। कल हम, जैसा कि आपने जिक्र किया, DGI की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उन्होंने कहा कि ऐसे टोले से मुज़ाकरात नहीं होंगे। लेकिन PTI का कहना है कि मुज़ाकरात तो हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ ही करेंगे, सियासी जमातों से करने नहीं है। तो अब क्या करेंगे आप? पहली बात तो ये है कि मैं आपको वाज़ेह तौर पे कहता हूँ कि हमारा जो इलेक्शन मेरे समेत हमारे 200 MNAs MPs को जो जीते हुए थे उनको हरा दिया गया। ये फौज के कहने पे हुआ। मैं गारंटी के साथ ये बात करता हूँ। ठीक है, मेरे हल्के में हमारे पास तमाम सबूत मौजूद हैं। अच्छा, फिर ये जो हारे हुए थे, जिसके पास टोटल 17 सीटें थी, उनको यहाँ पर बना दिया गया। फॉर्म 47 पे हारे हुए थे, जाली फॉर्म 47 बनाया गया और उनको यहाँ पर मुतल्लक कर दिया गया। हम ये चाहते हैं कि ये लोग तो पपेट्स हैं, ये लोग तो बेचारे, इनके पास तो मैंडेट नहीं कि अपना वजीर दाखिला लगा ले, अपना वजीर खजाना लगा ले। हम उनसे बात करेंगे जिन्होंने गलत किया है, लेकिन हम उनसे बात ही करेंगे, आइन और कानून की बात करेंगे। कहेंगे बस कर दें, बहुत हो गया। जो आइन के अंदर रोल है एस्टेब्लिशमेंट का वो वापस जाए, जो अदलिया का रोल है वो करे, जो पार्लियामेंट का रोल है वो करे। ये नहीं हो सकता कि अब 9 मई को बहाना बनाकर पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी, पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर, उनको आप दीवार से लगा दें। चलिए ठीक है। डॉक्टर सईद इलाही साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार भी हमारे साथ मौजूद हैं। सईद साहब, 9 मई के सानहे पर आप क्या कहेंगे? शौकत बसरा साहब की गुफ्तगू भी आपने सुनी है। आप क्या समझते हैं कि किस तरह से ऐसे वाकयात को रोका जा सकता है और इसकी जिम्मेदारी किस पर आयद होती है? देखें, सबसे पहले तो ये जो 9 मई का वाकया है, किसी भी दुनिया के मुल्क में इसका कोई तस्वर मौजूद नहीं है। सिर्फ अमेरिका में कैपिटल हिल पे हमला करने वालों को सख्त तरीन सजाएं दे दी गई। और जैसे अभी बसरा साहब ने बड़ा वाज़ेह कहा है कि जो लोग जिनको गिरफ्तार किया गया है, जो इस घिनौने खेल में मुलविस हैं या उसकी पुष्ट पनाही करते रहे हैं, उनका रिकॉर्ड, उनका डाटा, उनकी लोकेशंस, उनकी जियो फेंसिंग, सब कुछ हुकूमत के पास और फौज के पास मौजूद है। तो मेरा ये ख्याल है कि अगर इसमें इंटरफेरेंस ना हो
تو ان تمام لوگوں کو انصاف کے کٹہرے میں لانا چاہیے، وہ خواتین ہوں یا مرد ہوں۔ دیکھیں امریکہ میں 17 لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں جن میں خواتین بھی ہیں، اور انہوں نے 9 برس سزا ہوئی ہے صرف ایک دفتر کو توڑ پھوڑ کرنے کی۔ تو یہاں تو شہداء کی جو یادگاریں تھیں وہ جلائی گئی تھیں، کور کمانڈر کے گھر میں عجیب و غریب حرکات کی گئی تھیں، پورے گھر کو نظر آتش کیا گیا تھا، شہیدوں کے جہازوں کو جلایا گیا تھا، اور وہ شرمناک حرکات کی گئی تھی جن کی مثال نہیں ملتی پاکستان کیا پوری دنیا میں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ ان تمام کرداروں کو ان کی باقاعدہ ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن جیسے پی ٹی آئی کہہ رہی ہے وہ کرانے میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ اگر وہ لوگ موجود ہیں ان کے خلاف شواہد اور ثبوت بھی موجود ہیں، ان کی ویڈیوز موجود ہیں، ان کی تقاریر موجود ہیں، ان کی آڈیو ویڈیو کلپس موجود ہیں، ان کے فون میسیجز موجود ہیں جس پہ وہ ایک دوسرے کو ہدایت دے رہے ہیں، اور ان کے جو جونیئرز تھے جس میں یاسمین راشد کے جو عباد اللہ تھے جو ان کے ساتھ تھے، ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ بھی تھے، ان کے بیانات ہیں، اور تقریباً 70-80 وہ لوگ جو ان کے ساتھ اس ہنگامے میں شامل تھے، ان کی تصویریں اور بیانات اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ یہ لوگ وہاں موجود تھے، ہنگامہ آرائی میں موجود تھے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کی بنیاد پہ واضح طور پہ ٹرانسپیرنٹ انکوائری اینڈ پنشمنٹس یہ بہت لازمی ہے۔ ٹھیک ہے، ثبوت موجود ہیں، شواہد موجود ہیں، لیکن شفاف تحقیقات ابھی تک کیوں نہیں ہو پائی ہیں اس پر ہم بات کریں گے، لیکن ابھی ہم بریک لیتے ہیں۔ بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو انہی سے گفتگو کا سلسلہ شروع کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ سانحہ 9 مئی کے حوالے سے کل کابینہ کا خصوصی اجلاس بھی طلب کیا گیا ہے جس میں وزیر اعظم خصوصی پیغام دیں گے، اور اس دن کو یوم سیاہ کے حوالے سے بھی منایا جائے گا، اس حوالے سے مذمت بھی کی جائے گی اور شہداء سے اظہار یکجہتی بھی کیا جائے گا۔ علی گوہر بلوچ صاحب مسلم لیگ نون کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی صاحب، حکومت نے اس سانحے کو کتنا سنجیدہ لیا ہے، زبانی نہیں عملاً؟ دیکھیں عملاً بالکل سنجیدہ ہے، اور جو لوگ ذمہ داران ہیں آپ نے دیکھا ہے کہ ان کے ٹرائل ہو رہے ہیں جی، یہ ایک الگ بات ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی کچھ لوگ جو ہے ان کو کسی حد تک وہ کہیں نہ کہیں سے سہولت کاری میسر آ جاتی ہے، حالانکہ وہ ذمہ داران ہیں اور وہ ان چیزوں میں ملوث ہیں۔ جن لوگوں نے 9 مئی کو پاکستان کی تنصیبات پر حملہ کیا، جن لوگوں نے شہداء کے مجسموں کو توڑا، جن لوگوں نے موٹر ویز کو آگ لگائی، جن لوگوں نے سرگودا اور میاں والی کی تنصیبات کو جلایا، اور وہ لوگ جنہوں نے پشاور کا ریڈیو اسٹیشن جہاں سے پاکستان کے بننے کا اعلان ہوا تھا اس کو بھی آگ لگائی، میرا خیال ہے کہ وہ سیاسی پارٹی کا لبادہ اوڑھ کے پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دے رہے ہیں، اور انہوں نے پاکستان کی نوجوان نسل میں بھی جو ہے تفریق پیدا کی، نفرت کا بیج بویا ہے۔ لہذا ان عناصر کی سرکوبی ضروری ہے، اور وہ بھی قانونی اور آئینی طریقے کے ساتھ۔ تو یقینی طور پر حکومت بھی اس میں سنجیدہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ کردار جو ہے یہ اپنے انجام کو پہنچیں گے بھی، اور ان کو پہنچنا بھی چاہیے۔ لیکن گوہر صاحب تاخیر کیوں ہے؟ ایسے عناصر کو تو پھر ایسی سزا دینی چاہیے تاکہ آئندہ کوئی ایسی جرت نہ کرے، پھر تاخیر کیوں ہے جبکہ ثبوت ہیں، شواہد ہیں؟ رکاوٹ کیا ہے پھر؟ اور تحریک انصاف تو خود کہہ رہے کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیں۔ نہیں دیکھیں، جوڈیشل کمیشن کے لیے ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑا واضح بیان دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنانا ہے تو پھر 2013 کے دھرنوں سے بنایا جائے کہ ان کے مقاصد کیا تھے اور وہ کیوں کیے گئے۔ جوڈیشل کمیشن بنانا ہے تو پھر جب پی ٹی وی پر حملہ کیا گیا تھا اس پر بھی بنایا جائے، پھر جب سپریم کورٹ کے ارد گرد قبریں کھودی گئی تھی اس پر بھی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ پھر تو اچھا ہے، سب چہرے بے نقاب ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ تو وہ واقعات ہیں جو کسی سے ڈھکے چھپے ہوئے نہیں، یہ پاکستان نے نہیں پوری دنیا میں دیکھے ہیں، اور اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھے کہ کس طرح سے پاکستان کے اوپر حملہ ہوا۔ ایک آدمی کوئی جرم کرتا ہے اور سنگین جرم کرتا ہے تو کیا اس پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے؟ کیا ان کے ٹرائل جو ہے وہ عدالتوں کے اندر نہیں چل رہے، ایک قانونی اور آئینی اداروں کے اندر نہیں چل رہے جو پاکستان کے اور قانون اور آئین کے مطابق جو طریقہ کار ہے، جو ضابطہ ہے؟ اور یہ صرف این آر او مانگنے کے اور ریلیف مانگنے کے مختلف طریقے اور حربے ہیں، اور ان میں کوئی صداقت نہیں۔ ان لوگوں کے جو ہے وہ عدالتوں میں ٹرائل ہیں،
ان کو اپیلوں کا حق ہے، اگرچہ یہ پاکستان کے مجرم ہیں اور پاکستان کی سلامتی کے اوپر انہوں نے ضرب لگائی ہے۔ ٹھیک ہے، اور ظاہر ہے کہ ان کے ساتھ قانون اور آئین کے جتنے بھی آنی طریقوں کے ساتھ نپٹا جائے وہ زیادہ بہتر ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا نجمی صاحب، آپ کو ویسے کیا لگتا ہے کیوں ابھی تک سزائیں نہیں ہوئی ہیں؟ آپ کو کیا رکاوٹ نظر آتی ہے کہ ابھی بھی کچھ نہیں؟ دیکھیں، یہ بدقسمتی ہمارا جوڈیشل سسٹم اس ٹائپ کا ہے کہ اگر وکیل چاہیں تو ایک کیس کو 10 سال تک کھینچ کے لے جاتے ہیں کسی نہ کسی بہانے سے۔ ہمارا جوڈیشل سسٹم میں یہ سخم ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کیس سال میں چلتے ہیں کہ بھائی آپ نے تاریخ پہ تاریخ یا وکیل نے کبھی غیر حاضری ہو گئی، جی سینئر وکیل نہیں آئی، سب ہتھ کنڈے ہوتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے وکلا بھی یہی کر رہے ہیں کہ مستقل بنیاد پہ کسی نہ کسی بہانے کیس کو پرولونگ کر رہے ہیں کہ فیصلے نہ آ سکیں۔ لیکن یہ ہے ہماری جوڈیشل سسٹم کی خرابی، اس کا ناٹ ان مائی اور یور ہینڈ، اس کو صحیح کرنا چاہیے۔ لیکن ہمیں صرف یہ 22 مئی کے اوپر کیا ہوا یہ سیکنڈری چیز ہے، ہمیں تو اس میں یہ بھی فیصلہ کرنا ہوگا 9 مئی میں کہ 9 مئی سے میں یہ سوچ کیسے ڈیولپ ہوئی، اس کے پیچھے جو محرکات تھے، اس کے پیچھے جو تقریریں ہوتی رہیں، جو برین واشنگ کی گئی لوگوں کی۔ میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا مراد سعید صاحب کا کہ تمہیں سب کو پروگرام پتہ ہے کہاں کیا کرنا ہے، تو یہ سب پلاننگ پہلے سے تھی اور لوگوں کا برین واش کیا گیا۔ تو ہم سب کو ان برین واش کرنے والوں کو بھی آپ کو عدالت میں سزا دینی ہوگی، ان کو لانا پڑے گا پبلک کے سامنے، پتہ سب کو ہے۔ لیکن اب عدالتوں کو چاہیے، میں تو کہوں گا کہ اگر یہ ان کے فیصلہ نہیں ہوا وہ بری ہو جائیں یا ان کو سزا ہو جائے، اس چیز کا فیصلہ عدالتوں سے آنا ضروری ہے پاکستان کے لیے۔ وہ باقی بات ہے کہ عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن اگر یہ فیصلے نہیں ہوئے، ان کو لنگر آن کیا گیا، تو یہ پاکستان کے مستقبل کے لیے اچھے نہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا شوکت صاحب، ملٹری کورٹس کی تحریک انصاف کیا حمایت کرتی ہے؟ ہونا چاہیے ملٹری کورٹس میں ٹرائل؟ دیکھیے، ملٹری کورٹس کا کوئی آواز ہی نہیں ہے آئینی اور قانونی طور پہ، یہ غیر قانونی کورٹس ہیں کہ سویلین کے ملٹری کورٹس میں کس طرح ٹرائل ہو سکتے ہیں۔ اور چیف جسٹس قاضی فائز صاحب جو اس وقت پاکستان کے سب سے بڑی عدالت کے سب سے بڑے قاضی ہیں، ان کی سب سے بڑی ججمنٹ ہے اس کے اوپر کہ آپ خود ہی مدعی ہوں اور خود ہی جج بن جائیں، تو مجھے بتائیے کیا فیصلہ ہوگا۔ دوسری بات، آج بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنے بینیفیشریز ہیں، یہ جتنا ٹولہ ہے جن کو عوام نے مسترد کر دیا ہے، یہ بیچارے سب جو جیلوں میں ہونے چاہیے تھے، کوئی وزیر اعظم بن گیا، کوئی صدر بن گیا، کوئی میڈم ادھر چیف منسٹر پنجاب میں بن گئی، یہ تو سب لوگ بیچارے ہارے ہوئے ہیں۔ یہ تو بینیفیشریز ہیں، 9 مئی کا نام اس لیے لیتے ہیں کہ یہ بینیفیشری ہیں، ان کو پتا ہے کہ ہمیں جعلی طور پر اسٹیبلشمنٹ نے جتوایا ہے، بائی ہک اور بائی کروک جب عوام نے مسترد کر دیا، تو یہ تو ان کے ٹولز ہیں یہ سارے بیچارے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ پپٹس کو جو باتیں کر رہے ہیں، بھائی ہم کیا انڈیا کیا جوڈیشل کمیشن مانگ رہے ہیں جب ایک ملزم خود کہہ رہا ہے کہ آپ ایک کام کریں، ایک پوری فل کورٹ سپریم کورٹ کی بیٹھ جائے اور لائیو کاروائی دکھا دیں اور بتائیں کہ یار یہ فوٹیج یاسین راشد کی تھی یا یہ فوٹیج مراد سعید کا آڈیو میسج تھا۔ یہ ہمارا ماننا یہ ہے۔ لیکن شوکت صاحب، وہ تقاریر بھی ہمیں یاد ہیں جو بانی پی ٹی آئی کیا کرتے تھے، جو تحریک انصاف کے رہنما کیا کرتے تھے، وہ جس طرح سے کھلے عام نشانہ بنایا کرتے تھے، مختلف القابات دیے کرتے تھے۔ شمائلہ، آپ لوگ یا تو بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش نہیں کر رہے، یا کرنا چاہتے نہیں۔ اگر عمران خان نے کچھ غلط کیا ہے، شوکت بسرا نے کچھ غلط کیا ہے، تو کیا ہمیں حق نہیں ہے کہ ہم عدالتوں میں اپنے کو ڈیفینڈ کریں؟ ہم تو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کا جوڈیشل کمیشن مانگ رہے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ 16 ججز ہیں، 16 ججز کو بٹھا دیں، وہ ہمیں پھانسی پہ لگا دیں۔ وہ ہمیں اگر جرم کیا ہے تو کھائیں قوم کو اور ہمیں پھانسی پہ چڑھا دیں۔ لیکن شوکت بسرا صاحب، جب بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری کے لیے زمان پاک پولیس جاتی ہے تو وہاں پر پھر اندر سے پیٹرول بم پھینکے جاتے ہیں، سخت مزاحمت کی جاتی ہے۔ پھر آپ نے جو ملٹری کورٹس کی بات کی ہے، آپ کو وہ زمانہ بھی یاد ہوگا، خود بانی پی ٹی آئی نے ملٹری کورٹس کی حمایت کی تھی جب وقار سیٹھ نے اس کے خلاف فیصلہ لیا تھا۔ تو اپنے لیے تو پھر اس زمانے میں ٹھیک تھا اور آج کے زمانے میں غلط ہے۔ شمائلہ، کون سی پولیس کی بات کرتی ہیں جنہوں نے ہمارے گھر توڑے، جنہوں نے چادر چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا، جنہوں نے ہماری ماں بہنوں کی بیٹیوں کی عزتوں کو اچھالا؟ یہ پنجاب پولیس تو اس وقت
टूल है इस वक्त सबसे बड़ा आर्मी स्टेब्लिशमेंट का, और ये जो मैडम थी दूसरे पंजाब में लगी है, ये सारे ये इनके हुक्म पे नाचते हैं। और ये उस्मान अनवर आईजी है, उसको किस बात का मेडल मिला है? इसी बात का मेडल मिला है ना। देखिए शौकत साहब, जब आपका दौरे हुकूमत था तब यही लोग आपके हुक्म पे नाचा करते थे, उनके साथ ये होता था। अब मैं फिर कह रहा हूँ, मैं देखें, हमारा तो एक ही मानना है कि पाकिस्तान को इस तरह नहीं चलाया जा सकता कि आप बंदूक के जोर पे, आप डरा कर धमका कर लोगों के, आज 1 साल हो गया ना, आपने पार्टी तोड़ ली, जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी उसके 7 खून माफ हो गए। उसमें मुराद रात एक हमारे पीटीआई के होते थे जी, वो उस जगह मौजूद थे जिना उसके सामने गाड़ी के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। मतलब एक मिसाल दी है। अच्छा मुझे बताइए कि अगर उन्होंने जुर्म किया था, वो रिहा होकर आईपीपी में शामिल हो गए, ठीक है, तो बाकियों का जुर्म किया था। ठीक है, इसलिए हम फिर कहते हैं इस तरह नहीं होगा कि आप एक प्रोपेगेंडा करते रहे, पार्टी तोड़ी, आपने निशान छीन लिया। इमरान खान इज हिस्ट्री। 9 मई का बयानिया 8 फरवरी को पूरी दुनिया ने देखा, कौन ने देखा कि लोगों ने मसरत कर दिया। जज कौन होते हैं? ठीक है शौकत साहब, जज अवाम होते हैं, मैं और आप नहीं हो सकते। हम स्टूडियो में बैठ के कहें कि जी आपने ये जुर्म, अगर हमने कोई जुर्म किया होता या हमने स्टेट पे हमला किया होता तो अवाम इमरान खान के साथ ना खड़ी होती। हम आज भी कहते हैं, ठीक है, फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवा के देख लें, सही है, ईवीएम पे करवा लें, ठीक है, जबान पे जब्त हो जाएंगे बेचारों की। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सईद इलाही साहब, पीटीआई की मुश्किलात और उनके हालात को देखते हुए आप क्या समझते हैं कि अब क्या रास्ते हो सकते हैं तहरीक इंसाफ के पास इन मुश्किलात से निकलने के लिए, और जो अभी तक सजाएं नहीं हुई हैं उसमें क्या रुकावट आप समझते हैं कि अभी तक है कि उस तरह से अंजाम तक नहीं पहुंचाया जा सका उन किरदारों को? देखिए, अभी आप बात कर रहे थे फौजी अदालतों की, तो वो आइन का हिस्सा है और मुख्तलिफ अदवार में फौजी अदालतें बनती रहीं और लोगों को मुख्तलिफ संगीन इल्जामात में सजाएं मिलती रहीं। तो उसके बारे में काफ़ी चीज़ें वाज़ेह हैं। अब पीटीआई के बारे में आपने जो मुझे पूछा है, तो पीटीआई देखें इस वक्त बड़ी मुश्किलात से दो चार है, क्योंकि उसमें एक तो वही यानी जो स्टबर्नेस है इमरान खान साहब की, और उसके बाद उनके करीबी साथियों को उनको छोड़ना, और अभी नए साथियों को आते ही छोड़ना, और तकसीम दर तकसीम जो है वो एक मुश्किल मरहला है। और दूसरी बात यह है कि जो ट्रायल्स हैं वो बिलाखिर होने हैं और उसमें जो मुलविस लोग हैं उन्हें सजाएं भी मिलनी हैं। सिर्फ मेरा ख्याल है कि जो छोटी मोटी, जैसे मेरे एक दोस्त ने निशानदही की कि वकला की डिलेइंग टैक्टिक्स और दीगर चीज़ें, कोई रिटें, कोई अदालतें, लेकिन बहरहाल अल्टीमेटली इतने सबूत मौजूद हैं कि इन लोगों को सजाएं मिल जाएंगी। और दूसरा ये है कि इमरान खान साहब जो हैं उनके बारे में जो मुख्तलिफ सबूत और शवाहिद हैं, जैसे आपने पहले फरमाया तकारीर थी, इंस्टिगेशन थी, टेलीफोन कॉल्स थी, तो उस हवाले से बहुत सा रिकॉर्ड मौजूद है। मैं समझता हूं कि कुछ मुश्किलात अब इस वक्त हैं, लेकिन पीटीआई के लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात हैं, क्योंकि एक तो वो किसी को ना वो सियासी लीडर मानते हैं, ना किसी से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। इससे पहले भी वो अपनी मुखालिफ जमातों को तख्ता मश्क बनाते रहे हैं हुकूमत के दौर में, और अब भी वो उन पे इल्जामात आयद करते हैं। और जब वो ये कहते हैं कि हमने एस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है, तो उसका जवाब भी कल आ गया कि एस्टेब्लिशमेंट बात नहीं करना चाहती। तो इसका मतलब ये हुआ कि एस्टेब्लिशमेंट के पास बहुत मवाद मौजूद है इनके खिलाफ, जिसकी वजह से वो नाराज हैं और इनसे मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, जिससे इनके आगे बढ़ने के इम्कानात बहुत कम है। ठीक है, यहाँ लेते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद अपनी गुफ्तगू का सिलसिला दोबारा शुरू करेंगे। वेलकम बैक। अली गौहर बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली साहब, आज हमने देखा कि लाहौर के जीपीओ चौक पर वकला की जानिब से एहतजाज किया गया, पुलिस ने उन पर लाठी चार्ज किया, शेलिंग की, जिसके बाद वकला मुंतशिर तो हो गए, लेकिन कल उनकी जानिब से हड़ताल का ऐलान किया गया है। तो ऐसा नहीं लगता कि इस मामले को मिस हैंडल किया गया है, वकला को मुश्तइल कर दिया गया? क्या कोई और रास्ता नहीं था इस मसले को हल करने का, या एक बहरान हुकूमत ने अपने गले ले लिया? नहीं, देखें, जब भी कोई अचानक लॉ एंड ऑर्डर की सूरत-ए-हाल पैदा होती है और जहाँ कहीं भी कोई मतलब है कि वो अदालतों के ऊपर जाहिर है कि वो हमारी एक कानून और आईनी इदारे हैं, उनके ऊपर अगर हम धावा बोलेंगे तो जाहिर है उसको रोकना तो पुलिस का काम है। लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि वकला के ऊपर या किसी पर कोई तशद्दुद किया जाए। अगर कहीं किसी जगह पर मिस हैंडलिंग हुई है तो उस चीज का जरूर जायजा लेना चाहिए, लेकिन ये हमारे वकला की भी जिम्मेदारी है कि एहतजाज, पुरअमन एहतजाज में और किसी चीज के ऊपर दावा जो बोलना है
وہ تو مختلف چیزیں ہیں۔ وکلا میں بھی ایک وہ طبقہ ہے جو قانون اور آئین اور ان حدود کے اندر رہ کر کام کرتا ہے، کچھ ہمارے دوست جذباتی ہوتے ہیں اور وہ اس اپنے جذبات کی روح میں وہ قدم اٹھا جاتے ہیں جو کہ نہیں اٹھانا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل وکلا کے معاملات کو پرامن طریقے کے ساتھ حل کرنا چاہیے۔ وہ عدالتیں بنی ہیں اور ظاہر ہے کہ جو ہمارے جج صاحبان ہیں انہوں نے منع کیا ہوا ہے کہ کسی بھی احتجاج کو عدالتوں کے اندر نہ آنے داخل ہونے دیا جائے۔ اگر عدالتوں کے اندر جا کر گول کا پاڑا ہوگا تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ معاملات تو پرتشدد واقعات کی طرف بڑھ جائیں گے۔ قانون اور آئین کی پامالی کے مترادف ہے یہ چیز۔ ٹھیک ہے، تو وکلا کو بھی اپنا ذمہ دارانہ کردار ادا کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا شوکت بسرا صاحب، یہ تو ہم نے بات کر لی کہ سانحہ 9 مئی میں کون ملوث تھا کون نہیں تھا، یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن ابھی جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں وہ شیر افضل مروت خاصے ناراض ہیں اپنی جماعت سے، تو کیا اختلافات ہیں ان کے؟ اور اب تو انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ وہ موجودہ قیادت کے ساتھ کام نہیں کریں گے، پھر یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ انہیں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، شبلی فراز اور عمر ایوب کا وہ نام لے رہے ہیں۔ یہ اندرونی کیا مسائل چل رہے ہیں؟ شمائلہ، یہاں پہ لوگ بھوک سے مر رہے ہیں یا مہنگائی سے مر رہے ہیں، تو اب یہ تو پارٹیوں کے اندرونی معاملات ہوتے ہیں۔ ان کی بجائے آپ میں سے یہ پوچھیں کہ آج جو میڈم چیف منسٹر ہے، جو جعلی وزیر اعلیٰ ہے، کس طرح اس نے وکلا کے اوپر جو وہاں پر وہ تو ہم نے پوچھ لیا، آپ مجھے اس سوال کا جواب دینا پہلے۔ اگر یہ پوچھتی شمائلہ، نہیں پہلے آپ مجھے میرے سوال کا جواب دینا۔ وہ سوال ریلیونٹ ہے، وہ ہماری پارٹی کا انٹرنل میٹر ہے۔ پارٹیاں جو جمہوری پارٹیاں، ہماری کون سی پارٹی؟ اب وہ نون لیگ بھی کہہ دے گی کہ وہ ہمارا، وہ بھی نون لیگ بھی کہے گی ہمارا، پھر نون لیگ بھی یہی کہے گی۔ کون سی بادشاہ سلامت کی ہماری پارٹی ہے؟ پہلا ابا، پھر بھائی، پھر بیٹی، پھر بھتیجا، پھر بھانجا، پھر یہ کون سی لاڑکانہ کی پارٹی ہے؟ یہ پارٹی سمندر ہے اس وقت۔ عمران خان جو ہے 90% پاکستان کو ریپرزینٹ کرتا ہے، تو اس لیے میں یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بڑی بڑی پارٹیوں میں ہوتی رہتی ہیں۔ شیر افضل مروت پارٹی کا اثاثہ ہے، وہ انہوں نے مشکل وقت میں پارٹی کو بھاگ دوڑ کی ہے اور اس کے بعد وہ ہمارے ایم این اے بنے ہیں، تو کوئی امپورٹنٹ بات نہیں ہے۔ یہ بات میرے سے یہ کریں آپ کہ یہاں پر اس وقت جو جنگل کا قانون ہے پاکستان کے اندر، یہاں پر اندازہ یہ کریں کہ اگر ڈی جی آئی ایس پی آر آ کر سیاسی گفتگو کریں گے اور سیاسی پریس کانفرنس کریں گے تو مجھے بتائیے کہاں پاکستان کا آئین رہ گیا؟ آئین تو خیر پہلے بھی نہیں ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ بندوق کے زور پہ، لاٹھی کے زور پہ، اور یہ جال سازیاں ہیں، یہ جعلی جو حکمران ہیں ان کے ذریعے حکومتوں کو چلایا جا رہا ہے۔ کر لیں شوق پورا۔ آپ نے 1 سال ہو گیا ہے لوگوں پہ تشدد کر رہے ہیں، لوگوں کے گھر توڑ رہے ہیں۔ تھوڑا سی بات کا جواب دینا چاہوں گا شوکت بسرا صاحب۔ اچھا شوکت صاحب، نجمی عالم صاحب آپ سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ آپ نے ابھی لفظ یوز شوکت بھائی کہ بھائی لاڑکانہ کی پارٹی ہے، اگر ہمیں دیکھنا ہے تو 4 اپریل یا 27 دسمبر کو آپ کو بھی یاد ہوگا، آپ بھی آتے رہے ہیں لڑکانہ، کہ وہاں پر پاکستان کے ہر خطے سے آتے ہیں لوگ۔ ہاں بالکل میں بھی اتفاق کرتا ہوں کہ آئی ایس پی آر یا آرمی کا کوئی پولیٹیکل رول نہیں ہونا چاہیے، لیکن آپ ان سے بات بھی کرنا چاہتے ہیں۔ بھئی جب ان کا رول نہیں ہونا چاہتا آپ ان سے بات کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ آپ ان کو خود انگیج کر رہے ہیں۔ اور جہاں تک آپ نے جیل پولیس کی بات کی، مجھے یاد ہے ایک سیکنڈ بسرا بھائی، میں آپ کے بیچ میں نہیں بولا تھا، چاند رات کو فریال تارپور صاحبہ کو ہاسپٹل سے اٹھا کے آپ جیل پہنچاتے ہو صرف تکلیف دینے کے لیے۔ مریم اپنے والد سے ملنے جاتی ہے، وہاں گرفتار کرتے ہو۔ آصف صاحب وہاں کورٹ میں کہہ کے آئے میں گھر جا رہا ہوں، آ کے پکڑ لینا، وہاں بیٹھے تھے، ہم بھی جمع ہو جاتے وہاں پر، ہم بھی لڑنا شروع ہو جاتے۔ ہماری لیڈرشپ نے کہا نہیں آپ نے نہیں لڑنا ہے، ہم فیس کریں گے، اور فیس کیا۔ اب آپ نے پڑھی تو تھوڑا فیس کر لینا خان صاحب، اتنی کیا ہے؟ ہم نے جا کے لیکن آپ اپنا، ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ میری بندوق کی نال پہ آصف زرداری ہے۔ یہ کون سا وزیر اعظم کا بولنے کا سٹائل تھا؟ کراچی کے گورنر ہاؤس کی تقریر ہمیں یاد ہے کہ میری بندوق کی نال پہ نا آصف زرداری ہے۔ جس آدمی کی اپروچ یہ ہو، وہ ملک کا وزیر اعظم ہوتے ہوئے، سلیکٹڈ وزیر اعظم ہو یا الیکٹڈ تو وہ تھے نہیں، سلیکٹڈ تھے اس وقت، آپ نے سوچا تھا یہ بات؟ آپ نے کبھی پرانے پولیٹیکل ورکر ہیں، کیا یہ ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے ملک کے وزیر اعظم کا کہ میری بندوق کی نال پہ ہے، میں زرداری کو یہ کر دوں گا، میں فلاں کو یہ کر دوں گا؟ امریکہ کے خلاف آپ بولتے ہیں، امریکہ سے جب خان صاحب آئے آپ نے ایسے استقبال کیا جیسے عمران خان بیت المقدس آزاد کرا کے آ گئے۔
आप लोगों ने बड़ा इस्तकबाल किया था ना, अमेरिका में ऐसा हो गया, अमेरिका में ऐसा हुआ, और यहाँ पे इस्तकबाल हुआ किस बात का? कि अमेरिका के दौरे का। हो जी, इमरान खान साहब ने बैतुल मुक़द्दस आज़ाद कर लिया या मकबूजा कश्मीर आज़ाद कर लिया था, फिर उसी के खिलाफ बोलते भी हैं। एक तरफ वो सऊदी अरब को शेख अब्दुल मरवत कहते हैं, फिर आप लोग, अरे आप अपनी पार्टी को, इसको पॉलिटिकल पार्टी बनाएं, कल्ट से निकालें। बसरा साहब, आप पुराने सियासी वर्कर हैं, आप समझते हैं कि इस वक्त आप एक कल्ट के मेंबर हैं, आप पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर नहीं रहे हैं आप लोग। प्लीज लाइव शो शुरू हो जाने। जी शौकत साहब, अब आप कहिए। अच्छा, पहली बात, नजीब अहल मेरे भाई हैं, पॉलिटिकल वर्कर हैं, और मुझे बड़ा फख्र है कि माशाल्लाह ये उस लॉट में से हैं जिन्होंने बड़ी कुर्बानियां दी, लेकिन बदकिस्मती से अब वो भुट्टो साहब वाली और बीबी वाली पार्टी तो रही नहीं। ये तो एक जरदारी साहब ने जो टोला बना लिया है। आज देखे ना, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर मार्शल से भी बदतरीन हालात हैं, और वो 24 सीटों के साथ जाली सदर बन के बैठे हुए हैं। किसको नहीं पता कि इस वक्त जरदारी साहब हों या बाकी पार्टियां हों, इनकी कोई हैसियत औकात नहीं है। ये लोग तो वो हैं जो मैं बताया गया था कि उन्होंने लूट मार की, करप्शन की, इनको जेलों में होना चाहिए था। तो सो ये सब लोग निजाम के बेनिफिशरी हैं। स्टैब्लिशमेंट, मैं चैलेंज देता हूँ इनको, स्टैब्लिशमेंट और इनकी दादी जमातें, नून लीग हो, पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम, ये एक जलसा कर लें, इनको कहीं जलसा करें, क्योंकि सब एक ही है ना। फिर हमें जलसा करने की इजाजत दें, आपको पता चल जाएगा जलसा क्या होता है और आवाम किसके साथ होती है। इसलिए भाई हम तो इनका गुस्सा इसलिए नहीं करते, दे आर इररेलेवेंट, दे आर नॉट फ्रॉम पब्लिक। ये तो बेचारे सब जो हैं वो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने इनको जितवाया है, ये सब हारे हुए लोग थे। सर, हमें भी याद है आपके धरने के वक्त इस्लामाबाद में टीवी कैमरों को इजाजत नहीं थी, वो पब्लिक को दिखाओ। टीवी कैमरों को ऑर्डर था कि सिर्फ वो आपके ट्रेलर पे रखें, हमें सब याद है। चलें, शायद उनकी लाइन मुनक़ता हो गई है या उन्होंने कर दिया। सईद इलाही साहब, आप कुछ इस पर कहना चाहेंगे? देखें, मैं तो जैसे आपने सवाल किया, देखें पीटीआई एक सियासी जमात नहीं है, और उसकी जिस हालत में वो पहुंच चुकी है, उसकी तमाम संजीदा लीडरशिप फारिग हो चुकी है, और नए लोगों की शमूलियत से, और जो मुख्तलिफ लोग हैं जिन्होंने वफादारियां तब्दील की 5-5 बार, 3-3 बार, 2-2 बार, वो उस पार्टी में आ गए। और वहां पर वो, आप ये देखिए कि जब आप सवाल पूछती हैं तो बसरा साहब आपको बता रहे थे कि आप ये सवाल मत पूछिए, सवाल भी मैं बताऊंगा कि आप क्या पूछिए। तो मेरा ये ख्याल है कि ये एक पीटीआई का रवैया जो है बड़ा अजीबो गरीब है कि ना वो सवाल सुनते हैं ना वो जवाब देते हैं, और अभी जो आपने सवालात किए हैं उसके बजाय वो कुछ और जवाब दे रहे हैं, और जो असल इश्यूज थे उनसे आपकी तवज्जो हटा रहे हैं। आप अफजल मरवत की बात कर रही हैं, शेख अफजल मरवत साहब वहाँ शामिल हुए और वो मरियम नवाज की बात कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसा ही, और छोड़ के भी जाने को तैयार हैं। तो मेरा ख्याल है वहाँ जो इस वक्त जंग जारी है वो भी एक इख्तियार की जंग है कि कौन चेयरमैन बनेगा, किसके पास ताकत होगी, कौन पार्टी को चलाएगा। ठीक है। डॉक्टर सईद इलाही साहब, अली गौहर बलोच, शौकत बसरा और नजमी आलम साहब, मैं आप चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। अल्लाह।